اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پناہ مانگتا ہوں میں شیطان مردود سے جس نے خدا کے ساتھ بے وفائی کی، جرم کیا، خدا کی عنایتوں کے باوجود سرکش ہو گیا۔ اسی طرح میں جب اللہ تعالی نے یہ فیصلہ کیا، شیطان نے کہا مجھے مارنا نہیں، اگر اے اللہ تجھے اپنی طاقت کو منوانا ہے تو مجھے آزاد کر دے، میں تیری امت کو بھڑکاؤں گا، تیرے ماننے والوں کو بھڑکاؤں گا۔ اللہ نے کہا جا چل۔ اسی لیے یہ نیگیٹو اینڈ پازیٹو فورسز they are still alive. They are still alive. اور انہی فورسز کی بنا پر بہت سے لوگ رضا سے، بہت سے لوگ اپنی رضا کے بغیر، اپنی مرضی کے بغیر، اپنی چاہت کے بغیر، حالات کے جبر اور دباؤ کے تحت مجبور ہو جاتے ہیں ہر وہ کام کرنے کے لیے جو وہ نہیں چاہتے۔ میں اس بحث میں جانا نہیں چاہتا۔ میری ماؤں، بہنوں، بیٹیوں، میرے ساتھیوں، چاہے وہ بزرگ ہوں، درمیانی ایج کے ہوں یا جوان ہوں، یا میلینیلز یعنی یوتھ سے تعلق ہو، ایک مرتبہ پھر 9 دسمبر کو لاٹھیاں ڈنڈے کھانے کے باوجود، لاٹھیاں ڈنڈے کھانے کے باوجود، گرفتاریوں کے باوجود، تم لوگ، میری ماں، بہنوں، بیٹیوں، میری پیاریوں، میری پیاریوں، ہائے ہائے، میں کیا الفاظ استعمال کروں تمہارے لیے؟ اس سے اچھا میرے دل کی ٹکڑیوں، میری دل کی چاہتوں، تم نے اتنے ڈنڈے کھانے کے باوجود، بچوں کے چھن جانے کے باوجود، گاؤں کی گودوں سے پولیس نے بچوں کو کھینچ دیا تھا فوج کے کرپٹ جرنیلوں، ISI کے کرپٹ جرنیلوں، رینجرز کے کرپٹ جرنیلوں کے حکم پر، اور اس کا ساتھ دیا ناصر شاہ اور پیپلز پارٹی، آصف علی زرداری کی پیپلز پارٹی نے، اور جس کو جائز قرار دیا کہ MQM پاکستان قومی ادارے کی پارٹی ہے اور MQM لندن پاکستان مخالف ہے۔ ذرا سنیے ناصر شاہ کیا کہتے ہیں۔ پیپلز پارٹی کے زرداری کی زبان، پہلے آصف علی زرداری نے اپنی بیوی کے ساتھ کھلواڑ کیا، بھٹو خاندان کے ساتھ کھلواڑ کیا، اور اس کی آج اولاد ناصر شاہ کی شکل میں مہاجروں کو گالی دے رہی ہے۔ ذرا سنیے۔
MQM लंदन के कारकुनान यादगार सौदा जाने के लिए लियाकत अली खान पहुंचे तो पुलिस का सामना हो गया। एहलकारों ने मना किया तो जबरदस्त नारेबाजी शुरू कर दी। पुलिस के रोकने पर भी बाज न आए तो एहलकारों ने लाठियां चला दी और कई कारकुनान को धर लिया। खवातीन कारकुनान को हिरासत में लेने के लिए खवातीन एहलकार हरकत में आई और जबरदस्ती मोबाइल में डालकर ले गईं। वजीर इत्तलात सिंध नासिर हुसैन शाह बोले, पाकिस्तान मुखालिफ नारे लगाने वालों की इजाजत कैसे दी जा सकती है। MQM पाकिस्तान जो है वो एक कौमी धारे की पॉलिटिक्स कर रहे हैं। MQM लंदन वाले जो हैं वो पाकिस्तान के खिलाफ पॉलिटिक्स कर रहे हैं। उनको कैसे इजाज़त दी जा सकती है? मुल्क में रह कर पाकिस्तान के खिलाफ बात करे, उसको कैसे बर्दाश्त किया जा सकता है? कानून नाफिज करने वाले इदारों ने MQM लंदन के यौम शौदा मनाने के ऐलान पर सुबह अजीजाबाद के रास्ते बंद करके जिना ग्राउंड के अतराफ रुकावटें खड़ी कर दी थी। मेरी माँ बहनों, देखा क्या बोल रहा है कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान कौमी धारे की पार्टी है, लेकिन मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट लंदन पाकिस्तान मुखालिफ है। इस फर्द जिसका नाम नासिर शाह है, इससे कोई पूछे कि जब जुल्फिकार अली भुट्टो जो फौजियों के जूते साफ करता था सिर्फ अपनी सियासत में आने के लिए, मकाम हासिल करने के लिए, उसको फांसी पे लगा दिया, तो उस वक्त तुम्हारा बाप जो था वो अपनी बीवियों बेटियों को जर्नैलों के पास पेश करके अपनी बख्शिश करवा रहे थे। जो मौजूदा पीपल्स पार्टी का चेयरमैन को चेयरमैन है, इसकी मां जिसको बेनजीर भुट्टो कहते हैं, वो एक्साइल में क्यों गई? MQM लंदन के बजाय पीपल्स पार्टी लंदन क्यों नहीं कहा, जो वो 7 साल 8 साल 9 साल जिला वतन रही? इसलिए ये भुट्टो के कत्ल के बाद पीपल्स पार्टी के जागीरदार और वडेरों ने बाद नहीं, जब मालूम हो गया कि भुट्टो फांसी चढ़ जाएगा, उससे पहले ही उन्होंने अपनी ऐशो इशरत की महफिलें जमाकर उसमें फौज के करप्ट जर्नैलों, ISI के करप्ट जर्नैलों को दावत देकर खूब अपनी माँ बहन बेटियों को ही नहीं बल्कि इलाके की नामवर तवाइफों को बुला के दाने ऐश हासिल करने के लिए उन्हें फराहम की। जैसे कि आसिफ जरदारी के जो बाप है वो जियाउल हक डिक्टेटर जो है, उसका सुबह शाम काम था कुछ नहीं, सर आप पानी से पैर न धोए, मैं सलाइवा मेरे मुंह में है, इससे चाट के आपके पैर चाटूंगा। हाकिम अली जरदारी, ये उसका बेटा है। नुसरत भुट्टो मरहुमा ने पता नहीं कैसे बेनजीर की शादी आसिफ अली जरदारी से कर दी। आई डोंट नो बिहाइंड द सीन, बट बेनजीर भुट्टो when she was in exile, she has said, it is on record, that ISI is the notorious and so powerful that they are not under the Chief of Army Staff of Pakistan. They don't care about Chief of Army Staff. They don't listen to the Chief of Army Staff.
یہ بے نظیر بھٹو کا بیان آن ریکارڈ ہے. یہ پاکستان کے خلاف نعرہ نہیں ہے تو کیا ہے یہ ناصر شاہ جیسے اور اس کے حواری یہ سندھی وڈیرے جاگیردار اتنے ظالم سفاک ہیں کہ جنہوں نے اردو بولنے والے تو چھوڑو، سندھی غریب کسان، غریب ہاریوں، غریب سندھی مزدوروں کی ماں بہن بیٹیوں کو، ان کی عصمتوں کو اغوا کر کے تار تار کیا. جس کا نام آصف علی زرداری ہے، زردار، پیسے والا ہی نہیں، چوری چکاری پہلے ڈاکو تھا یہ، بعد میں بے نظیر سے شادی ہو گئی، اقتدار مل گیا تو ملکی خزانے کا ڈاکو بن گیا. یہ غدار نہیں. ناصر شاہ گندے بےہودہ، تو مجھے کہہ رہا ہے پاکستان خلاف. یہ بتا بے نظیر بھٹو نے 7 8 سال 9 سال جلا وطنی کیوں کاٹی؟ تیرا لیڈر ذوالفقار علی بھٹو پھانسی پہ الطاف حسین نے چڑھایا یا پنجابی فوج کے جرنیل نے چڑھایا؟ اور اگر پنجابی فوج کے جرنیلوں نے ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی کا پھندا لگایا اور پھر بے نظیر بھٹو سے شادی ہو گئی ایک ڈاکو کی، آصف علی زرداری، جس نے بیت اللہ مسعود اور ISI کے جرنیلوں سے مل کے بے نظیر بھٹو کو قتل کروایا، مرتضی بھٹو کو قتل کروایا. یہ بول رہا ہے کہ مہاجروں کو کیسے اجازت دی جا سکتی تھی؟ ابے مہاجر ماں بہن بیٹیاں 9 دسمبر کو یوم شہدا کے لیے فاتحہ خوانی، اللہ کا نام لینے، قرآن پڑھنے، فاتحہ پڑھنے گئی تھی، پاکستان کے خلاف نعرے لگانے کے لیے نہیں گئی تھی. لیکن تو نے ان پہ لاٹھی چارج کروا کے اسے جائز قرار دے کر کہ پیپلز پارٹی کی حکومت نے فوج کے ساتھ، فوج کے کرپٹ جرنیل، ISI کے کرپٹ جرنیلوں کے ساتھ مل کے جو مظالم ماں بہنوں بیٹیوں، مہاجر ماں بہنوں بیٹیوں میں ڈھائے، وہ درست تھا. تو نے یہ کہا نا میں حالات کے تحت ملک سے باہر ہوں، میں اگر پاکستان میں ہوتا تو تیری یہ 10 گز کی زبان باہر نکل ہی نہیں سکتی تھی. اور آصف علی زرداری ہو، بھٹو، بے نظیر بھٹو کا قاتل، یا اس کا بیٹا بلاول بھٹو، جو بلاول بھٹو نہیں ہے، بلاول زرداری ہے. وہ بھٹو کی اولاد نہیں، زرداری کی اولاد ہے، جو بھٹو کے نام کو بیچ رہا ہے. ناصر شاہ اور پیپلز پارٹی والوں، سن لو آج کے بعد. آج 11 دسمبر 2017 کی تاریخ ہے، منڈے کا دن ہے، اور لندن وقت کے مطابق اس وقت 9:30 بج رہے، صبح کے 9:30 بج رہے. گالی دینے سے پہلے خیال کر لیا، اور جواب تمہیں ایسا ہی دوں گا. جو تمہاری حقیقت ہے اس کو بیان کروں گا، جو تمہارے لیڈروں کی حقیقت ہے، جاگیردار وڈیرے جنہوں نے سندھی ماں بہن بیٹیوں کو
نہیں چھوڑا. سندھی ماں بہن بیٹیوں, ناٹ اردو اسپیکنگ اونلی, سندھی اسپیکنگ ماں بہن بیٹیوں کو رسوا کیا. آصف علی زرداری سمیت تمام وڈیرے جاگیردار جتنے سندھی ہیں پیپلز پارٹی کے, وہ سب اپنے ہاری کسان کی ماں بہن بیٹیوں کے ساتھ کھلواڑ کرتے ہیں, سب کھلواڑ کرتے ہیں. سندھیوں کو میں نے بہت کہا, لیکن سندھی اٹھنے کے لیے تیار نہیں ہے. سندھی ذہنی طور پر غلام بن چکے ہیں کہ لے جاؤ ہماری بیٹی کو, بہن کو, ماں کو, بیوی کو, جو دل چاہے ان کے ساتھ جیسا سلوک چاہے کرو, پر ہمیں جینے کا حوصلہ دے دو. میں جب تک زندہ ہوں میں مہاجر قوم کو یہ درس نہ دیا نہ دوں گا, اور جب تک زندہ ہوں پنجابی کرب جرنیلوں, ISI کے کرب جرنیلوں سے لڑتا رہوں گا انصاف کے لیے, حق کے لیے, سچائی کے لیے, انصاف کے حصول کے لیے. کدھر پاکستان بنا دیا ہمارے بزرگوں نے, کیا غلطی کر دی ہمارے بزرگوں نے. بہت بڑا گناہ ہو گیا ہمارے بزرگوں سے. اے اللہ اسے معاف فرما, اے اللہ اسے معاف فرما, اے اللہ اسے معاف فرما. اور اس پنجابی فوج کے جرنیلوں کرپٹ ISI سے ہمیں نجات دلا. اس پاکستان جو بنا ہے انگریزوں کی دلالی اور انگریزوں کے بستر گرم کرنے کے لیے پنجابی جرنیل اور فوجی افسران نے اپنی ماں بہن بیٹیوں کو پیش کر کے برطانوی سامراج سے برات حاصل کر کے پاکستان حاصل کر لیا. اس پاکستان کا تباہ ہونا, فنا ہونا ایک عبادت کا کام ہے. جو یہ کرے گا وہ رضا الہی, اللہ کے رسول کی رضا حاصل کرے گا. باقی میں نے بتا دیا بے نظیر بھٹو کا قاتل کون, اور پیپلز پارٹی کے مرتضی علی بھٹو کا قاتل کون. لیکن بے نظیر بھٹو بول نہیں سکتی تھی کیونکہ وہ 3 بچوں کو جنم دے چکی تھی. وہ عورت تھی, کیا کرتی, مجبور تھی, بے بس تھی. لہذا زرداری کی غنڈا گردی بدماشی کے آگے زرداری بیسیکلی ڈاکو تھا اور ہے. نواب شاہ میں ایک ایک بچہ, ایک ایک آدمی جانتا ہے کہ حاکم علی زرداری اس کا باپ, اور یہ جو مر گیا حاکم علی زرداری اس کا باپ, اور یہ ڈاکو تھے اور آج بھی. یہ شہداء کے یادگار پہ جانے والوں کو, ان پر لاٹھی چارج کرنے والوں کا عمل زرداری, یہ بلاول بھٹو اور اس کا ایجنٹ ناصر شاہ جائز قرار دے رہا ہے. ان پہ لعنت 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 ہزار لعنت ہے. میری قوم کے ماں بہنوں بزرگوں, تم کو تمہاری ہمت, بہادری, جرأت, ساتھیوں اس کو سلام. اپنی ہمت برقرار رکھنا. میں جب تک زندہ ہوں میں خاموش نہیں بیٹھوں گا, نہ آج تک خاموش ہوں. اور میں اس جرنیل کرپٹ, یہ لڑنے تو آ نہیں سکتے. یہ مہاجروں کو, غریب بلوچوں کو, نہتے بلوچوں کو مار سکتے ہیں, نہتے
کمین بے ضمیر جرنیلوں نے پاکستان توڑا، ان کے خلاف کوئی ٹی وی اینکر پرسن یا ٹی وی ٹاک شوز میں آنے والا اس لیے نہیں بولتا کہ 90%، ذرا غور سے آج نوٹ کر لیں، ٹی وی پہ آنے والے 90% اینکر پرسنز اور اس میں شامل پولیٹیکل اینالسٹ یہ بے ضمیر، بےہودہ، اور کون سا لفظ ہے میں استعمال نہیں کرنا چاہتا ورنہ تو بڑی آسانی سے کر دیتا، سمجھ میں آ جاتا، یہ وہ ہیں جو مہاجر ہیں لیکن یا پنجابی ہیں، یہ وہ ہیں جو اپنی ماں بیویوں بیٹیوں کو کرپٹ جرنیلوں اور ISI کے سامنے کے بستر گرم کرنے کے لیے رات دن پیش کرتے ہیں. اسی لیے ان کی شان میں قصیدہ کہتے ہیں، اتنا مارا مہاجروں کو 9 دسمبر 2017، 9 دسمبر 2 دن پہلے، ماؤں کی گود سے بچوں کو چھین لیا پولیس والوں نے، رینجرز والوں نے، کوئی خبر ٹی وی میں نہیں آئی، کوئی اینکر پرسن پولیٹیکل اینالسٹ نے ایک لفظ اس ظلم کے خلاف بات نہیں کی. بات کرتے کشمیر میں بھارتی مظالم کی، کشمیر میں بھارت کی افواج کی میں نے ہمیشہ مذمت کی ہے کہ کشمیریوں پہ ظلم نہ کرو، لیکن آج میں اعلانیہ کہتا ہوں، خدا کی قسم، کشمیر میں بھارتی افواج، کشمیری جس کو محفوظہ کشمیر کہتے ہیں، انڈین آکیوپائڈ کشمیر، انڈین آکیوپائڈ کشمیر جس کو کہتے ہیں، وہاں وہ ظلم نہیں کر رہی جو پاکستان کی فوج، ISI اور رینجرز، پولیس پنجابی اور اس کے حوالی زرداری اور تمام مذہبی جماعتوں کے زرخرید علماء جو آج دیندار بن کر بڑے بڑے اجتماعات کر رہے ہیں، جاہل ہے پاکستان کی عوام بدقسمتی سے. چاہے کوئی بھی مولوی ہو، ان کا کام صبح سے شام تک وہ اس قابل نہیں ہے کہ اب وہ کچھ فزیکلی کر سکے. وہ اسی میں خوش ہے کہ عورتیں آئیں اللہ رسول کے نام پہ اور بس ان کے ساتھ وہ کریں جس سے وہ سکون پائیں، باقی عورتوں کو چھو کر نہیں سکتے. وہ سب کے سب مولوی فوج کے ایجنٹ ہیں، آرمی کے ایجنٹ ہیں، ISI کے ایجنٹ ہیں، جن کو آپ دیکھ لیں گے تصویر میں کہ فوج DG رینجرز پنجاب کیسے پیسے بانٹ رہا ہے، ذرا دیکھیں. سر یہ ہم کر رہے ہیں، چلے یہ ہماری طرف سے، کیا ہم آپ کے ساتھ نہیں ہیں؟ کیا ہم آپ کے ساتھ نہیں ہیں؟ آپ نہیں بول رہے. اس میں کتنے پیسے ہیں؟ 1000. ہاں یہ دیکھیں ہمارے بچوں کی بات سن، انہوں نے نا اوپر جو بیٹھے ہوئے ہیں انہوں نے خود کو عوام کو آپس میں لڑا کے یہ سن کتنے عقل کی بات ہے ہمارے. یہ سارے انشاءاللہ سارے سنوائیں گے. وہ ہمارا ادھر ہم کو دیجیے گا. یہ وہ ہیں جو کہ ابھی ہمیں ایک تھانے سے ہمیں نکالے ہیں، کچھ تھوڑے اور بھی دوسرے بندے. دیکھا آپ نے 23 دن تک پورے پاکستان کو بلاک کرنے والے پولیس والوں کو لاٹھیوں سے مار دیا، جان سے معذور کر دیا زندگی بھر کے لیے. کسی کی آنکھ گئی، کسی کی ٹانگ گئی، کسی کا ہاتھ گیا. ان کو یہ
के कर्म जर्नल, रेंजर्स के कर्म जर्नल किस तरह पैसे तकसीम कर रहे हैं। देखा आपने, बहुत उम्दा किया तुमने, शाबाश शाबाश शाबाश, ये तुम्हारा इनाम है। ये है पाकिस्तान की हकीकत और पीपल्स पार्टी का साथ देना, मौजूदा पीपल्स पार्टी का साथ देना, भुट्टो के कातिलों का साथ देना है। भुट्टो को फांसी पे चढ़ाने वाले जर्नलों का साथ देना है, और उसके चमचे जो अभी पैदा हुए हैं, नासिर शाह जैसे, जो सुबह शाम अपनी बीवी, बहन, बेटी को, अपने खानदान की औरतों को फौजी, पंजाबी फौज के जर्नलों के पास भेजता है। इसलिए तो वो तर्जुमान बना पीपल्स पार्टी का, वरना कैसे बनता। शर्त ही है ये बनने के लिए। अब मेरे यहां जो वजारतों के ओहदे पर, मेयर्स के ओहदे पर पहुंचे, उनको आईएसआई ने खरीद लिया, फौज ने खरीद लिया, बेसमीर थे वो बिक गए, कौम का सौदा कर लिया, सौदा का सौदा कर लिया। जिस नाम पे वो मेयर और वजीर बने, इन सुअर के पिल्लों ने, क्योंकि इनका नुत्फा हराम है, ये नुत्फा हराम की पैदावार है, चाहे कोई भी टोला हो, डिफेंस टोला हो या पीआईबी टोला या लाडी टोला, ये नुत्फा हराम की पैदावार है। इन्होंने 9 दिसंबर को अपनी कौम की माँ बहन बेटियों पर किए जाने वाले तशद्दुद के खिलाफ एक लफ्ज नहीं बोला, एक लफ्ज नहीं बोला, एक लफ्ज नहीं बोला। इसलिए इन्होंने साबित कर दिया कि ये नुत्फा हलाल नहीं, नुत्फा हराम से पैदा हुए। लेकिन जो नुत्फा हलाल से पैदा हुए हैं, उन्होंने लाठियां खाई, डंडे खाए, फिर भी अपने नजरिए महाजर कौम से गद्दारी नहीं की, कायद से गद्दारी नहीं की। शाबाश माओ, बहनों, बुजुर्गों, तुम्हें सलाम। और फौज के करप्ट जर्नल, आईएसआई और टीवी पर आने वाले एंकर पर्सन्स, मर्द हो या एंकर पर्सन्स, जो एमक्यू के खिलाफ बात करती हैं, जो एमक्यू के खिलाफ बात करती हैं, और तज्जिया निगार, पहले बता चुका हूं, पॉलिटिकल एनालिस्ट, डिफेंस एनालिस्ट, ये बेगैरत तुम्हें लानत लानत लानत। साथियों, हिम्मत जमा रखना। अभी तुम्हारा अल्ताफ हुसैन अल्लाह ने जिंदा रखा हुआ है, दुआ करो उसकी सेहत के लिए, तंदुरुस्ती के लिए। मैं जब तक जिंदा हूं, महाजिर कौम को बाइज्जत जिंदगी दिलाने के लिए और इस नापाकिस्तान से निजात हासिल करने की जद्दोजहद करता रहूंगा, करता रहूंगा, करता रहूंगा। और एक एक जुल्म करने वाले फौजी जर्नल, उसकी औलाद, आईएसआई के जर्नल, रेंजर्स के जर्नल, उनकी औलाद, अफसरान, इंशाअल्लाह आईन कानून के मुताबिक उनसे भी हिसाब लिया जाएगा। मेरी माँ, बहनों, बुजुर्गों, साबित कदम साथियों, तुम्हें झुक के झुक के झुक के झुक के सर झुका के तुम्हें सलाम पेश करता हूं, अपना प्यार पेश करता हूं, अपनी मोहब्बत पेश करता हूं। जीती रहो, जीते रहो। शाबाश शाबाश। कौमों में इज्जत की जिंदगी गुजारने के लिए भाव बहनों, बेटियों, बुजुर्गों, मिलेनियल्स, मिलेनियल्स, यूथ को कुर्बानियां देनी पड़ती है। शाबाश यूथ, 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 गर्ल्स, बॉयज, तुम भी निकले, शाबाश। और तुम ही इनको ठिकाने
महाजिर दुश्मन कुव्वतों को तुम ही ठिकाने लगाओगे, तुम ही ठिकाने लगाओगे, तुम ही ठिकाने लगाओगे। इजाजत चाहता हूँ शाबाश पेश करने के बाद। और पीपल्स पार्टी की हुकूमत फौज के दलाल जो बने हुए हैं, बेनजीर भुट्टो को कत्ल करवाने, बेनजीर को कत्ल करवाने, मुर्तजा भुट्टो को कत्ल करने वाली पीपल्स पार्टी में लानत लानत लानत। अल्लाह मुझे माफ फरमाए, मैंने अपने साथियों के कहने पे पीपल्स पार्टी से इत्तेहाद किया था। अल्लाह मुझे माफ फरमाए, अल्लाह मुझे माफ फरमाए। अल्लाह मेरी गलती का अज़ाब मेरी कौम को ना दे, जो देना है मुझे दे दे, मेरी कौम को ना दे। ऐ पाक परवरदिगार आलम, मैं इन सिंधी वडेरों से महाजर कौम इनके साथ नहीं रह सकती। सिंध इनके बाप का नहीं है, सिंध हमारा था। तक़सीम हिंद से पहले सिंध हमारा है, हमारा हक था, हमारा हक है। सिंधी वडेरे जागीरदारों का हक न पहले था न है। हाँ, सिंधी किसानों का हक है, सिंधी हारियों का हक है, सिंधी मजलूमों का हक है, सिंधी सच्चे लिखारियों का हक है, सिंधी उन माँ बहन बेटियों का हक है। और वे मेरी सही माँ बहन बेटियों की तरह सिंधी कौम की माँ बहन बेटियां हैं, जो इन वडेरे सिंधी हुक्मरानों के आगे जुल्म की चक्की में पिस रहे हैं, पिस रहे हैं, जुल्म का शिकार हो रहे हैं। वो मेरी सगी माँ बहन बेटियों की तरह है। सिंधी माएं बहनें बेटियां, मैं तुमको भी आजाद कराऊंगा इंशाअल्लाह इन सिंधी वडेरों से। और जिंदा रहा, और अगर खुदा न खास्ता न रहा तो मेरे मानने वाले तुम्हें आजादी सिंधी माँ बहन बेटियों, इन वडेरे सिंधी जागीरदार लुटेरे अय्यार मक्कार अय्याश सिंधी हुक्मरानों से तुम्हें निजात दिलाएंगे, आजाद कराएंगे, आजाद कराएंगे। महरूम मजलूम बलोच और कबायली इलाकों के लोगों, तुम पे जो जुल्म हो रहा है उसकी मजम्मत करता हूँ। मैं तुम्हारे साथ था, तुम्हारे साथ हूँ, तुम्हारे साथ आखिर वक्त तक रहूंगा, जब तक तुम जालिम पंजाबी जर्नल ISI के करप्ट जर्नलों के खिलाफ जबरदस्त रहोगे। और ये जो टीवी में दिखाते हैं फरारी कैंप से इतने लोग आए, इतने फरारी कैंप से आ गए, ये झूठ है, झूठ है, झूठ है। ये बलोच जो पंजाबी फौज के, चाहे वो वजीर आला बलोचिस्तान हो या गवर्नर, ये पंजाबी करप्ट फौज के जर्नलों के, ISI के करप्ट जर्नलों के एजेंट्स नहीं, बल्कि सुबह शाम अपनी माँ बहन बेटियों को पेश करने वाले हैं जो बलोचिस्तान पे हुक्मरान हैं। ये वो है। बलोचों, सुन लिया तुमने मेरे बलोच भाइयों, मैं हर उस बलोच के साथ हूं जो बलोच कौम परस्ती और आजादी के लिए जिद्दोजहद कर रहा है। मैं उसे सलाम पेश करता हूँ, सलाम पेश करता हूँ, सलाम पेश करता हूँ। शाबाश बलोचो, हथियार यानी हौसला मत हारना, हौसला मत हारना। बगैर कुर्बानियों के कभी मंजिल नहीं मिला करती, बगैर कुर्बानियों के कभी मंजिल नहीं मिला करती, बगैर कुर्बानियों के मंजिल कभी नहीं मिला करती। जहां तक रहा ताजा तरीन जो खबरें सुनी गद्दारियों की, इस पे मैं तबसरा करना नहीं चाहता। मैं अब आदी हो गया हूं जो
करप्ट है वो साथ कायद के चल नहीं सकता। जो बदकिरदार है वही कायद को और MQM को छोड़ के जाएगा, अल्ताफ हुसैन को छोड़ के जाएगा। बस इसके बाद मैं आप सबको एक मरतबा फिर भाव बहनों, आपने जो जुल्म बर्दाश्त किया और जिस तरह आपने हिम्मत का मुजाहरा किया उस पर सलाम पेश करता हूँ और आगे तहसीन पेश करता हूँ। इजाजत चाहता हूँ मेरी बहन बेटियों, मिलेनियल्स, गर्ल्स, बॉयज, यू आर माय लव। Millennials, girls, boys, students, you are my love. You are my love. You are my heart. And the future of Muhajir nation is in your hands. You have the futures of Muhajir coming generations. But you have to sacrifice. You have to struggle. You have to do all your necessary work, and the rest of the time you spare few minutes, few hours for your for the safety, security, and permanent solution with respect, honor, dignity for your own Muhajir, deprived, neglected, discriminated, victimized Muhajir, brothers and sisters, mothers, fathers. Hope you will come forward and help us. And I request all the overseas units, office bearers, and sympathizers. Now, please come forward. Please come forward. Please come forward to save your own nation. You are safe in other countries of the world, but your generation, Muhajir generation, is not safe in Pakistan. Do something for their safety. Do something for their safety. Do something for their safety, security, and permanent respect, dignity, to achieve respect, dignity, honor, honest life for coming Muhajir generation in their own house. शुक्रिया। इजाजत चाहता हूँ। अल्लाह ताला हमारी मदद फरमाए। या अल्लाह हमारी मदद फरमाए। या अल्लाह हमारी मदद फरमाए। और जिसका जो भगवान है, ईश्वर है, राम है, कृष्णा है, जीसस क्राइस्ट है, लॉर्ड बुद्धा है, गणेश भगवान है, कोई भी हो, जो अहमदीज हैं, उनका जो अकीदा है, क्रिश्चियन समेत अहमदीज के खिलाफ जो जुल्म पाकिस्तान में हो रहा है, अल्लाह ताला मासूम अहमदीज पर जुल्म करने वालों को नेस्त नाबूद कर देगा इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह। मैं अहमदीज के साथ कल भी था, आज भी हूं, और हमेशा हर मजलूम के साथ रहूंगा, हर महरूम के साथ रहूंगा। महाजर माओ, बहनों, बेटियों, मेरे साथियों, मिलीनियल्स, यूथ, तुमको सलाम, सलाम, शाबाश, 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 प्यार, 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 लॉर्ड्स ऑफ किसेस, लॉर्ड्स ऑफ किसेस, लॉर्ड्स ऑफ हग्स,
appreciation. اجازت دو. جیے مہاجر, جیے محروم عوام all over the world, particularly in Pakistan, from the barbaric rule of corrupt army generals, ISI generals, Rangers, paramilitary generals and their officers, corrupt. Get rid of them, یا اللہ یا اللہ. یہ دعا ہے. اس دعا کے ساتھ ہمیں نجات دلا دے ان ظالم سفاک حکمرانوں سے. بہت بہت شاباش آپ کو. اجازت چاہتا ہوں. خدا حافظ.